अस्सलामुअलैकुम वीवर्स। दीनी मालूमाती सवालात में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मैं लाई हूँ आपकी मालूमात में इजाफ़ा करने के लिए अनोखे और दिलचस्प सवालात। तो आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश गुलामों के लिए रहमत का पेश खैमा हुई कैसे? जवाब, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश गुलामों के लिए रहमत का पेश खैमा हुई। सोबिया लोंडी को आज़ाद का परवाना मिल गया। सवाल, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किस चचेरे भाई को हाकिम बसरा मुकर्रर किया गया था? जवाब, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचेरे भाई अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु को हाकिम बसरा मुकर्रर किया गया था। सवाल, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ननियाली कबीले का नाम बताएं। जवाब, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ननियाली कबीले का नाम बनु ज़हरा है। सवाल, किस काफर बादशाह को लंगड़े मच्छर ने हलाक किया था? जवाब, काफर बादशाह नमरूद को लंगड़े मच्छर ने हलाक किया था। सवाल, हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में कितने साल क़याम पजीर रहे? जवाब, हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में 53 साल क़याम पजीर रहे। सवाल, कुरान मजीद की किस मंजिल में सबसे ज्यादा रुकू और आयात हैं? जवाब, कुरान मजीद की 7वीं मंजिल में सबसे ज्यादा रुकू और आयात हैं। सवाल, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से बाप की मोहब्बत की वजह से आपको कुएं में फेंक देने का मशवरा किसने दिया था? जवाब, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से बाप की मोहब्बत की वजह से आपको कुएं में फेंक देने का मशवरा यहूदा ने दिया था। सवाल, गारे हिरा को अब क्या कहते हैं? जवाब, गारे हिरा को अब जबल नूर कहते हैं। सवाल, किस काफिर जादूगर की परवरिश हजरत जिब्राइल ने की? जवाब, मूसा सामरी जादूगर की परवरिश हजरत जिब्राइल ने की थी। सवाल, इस्लाम से पहले किस महीने में लड़ाई झगड़े को ममनू समझा जाता था? जवाब, इस्लाम में सबसे पहले मुहर्रम के महीने में लड़ाई झगड़े को ममनू समझा जाता था। सवाल, अल्लाह ताला ने दुनिया में कितनी इकसाम की मखलूक पैदा की है? जवाब, अल्लाह ताला ने दुनिया में 18,000 इकसाम की मखलूक पैदा की है। सवाल, क़यामत के दिन लोगों को अल्लाह ताला के सामने कितनी मर्तबा पेश किया जाएगा? जवाब, क़यामत के दिन लोगों को अल्लाह ताला के सामने 3 मर्तबा पेश किया जाएगा। सवाल, हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की अहलिया मोहतरमा का नाम बताएं। जवाब, अहलिया का नाम ज़रूरा था। सवाल, मालदारों में सबसे पहले उम्मत मोहम्मदिया में कौन जन्नत में दाखिल होगा? जवाब, आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मालदारों में सबसे पहले हज़रत अब्दुल्ला बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हु जन्नत में दाखिल होंगे। सवाल, बुतों और पत्थरों की पूजा किस कौम से शुरू हुई? जवाब, कौम आद से। सवाल, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम किस मुल्क में पैदा हुए? जवाब, इराक में। सवाल,
ہندہ بنت عتبہ زوجہ ابو سفیان جس نے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد ان کا کلیجہ چبایا تھا، بتائیے کہ ہندہ نے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو کیوں شہید کروایا؟ جواب: ہندہ کا باپ عتبہ ان کے ہاتھ سے بدر میں قتل ہوا تھا۔ سوال: وہ کون سی صحابیہ ہیں جن کی شان میں قرآن کی آیتیں اتریں؟ جواب: حضرت خولہ بنت مالک رضی اللہ عنہا۔ سوال: ثقیفہ بنی ساعدہ میں کون سے انصاری صحابی نے سب سے پہلے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی بیعت کی؟ جواب: بشیر بن سعد نے۔ سوال: تیسری ہجرت حبشہ میں کتنی خواتین تھیں؟ جواب: 18 خواتین۔ سوال: مردہ تو بے جان ہوتا ہے، پھر اس سے قبر میں سوال و جواب کس طرح ہو سکتے ہیں؟ جواب: انسان کے جسم سے جو روح نکالی جاتی ہے، سوال و جواب کے وقت وہ روح مردہ شخص کے جسم میں ڈال دی جاتی ہے، جس سے وہ جان والا ہو کر جواب دیتا ہے۔ سوال: بتائیے پاجامہ اور کنگھی کس نبی کی ایجاد ہے؟ جواب: پاجامہ اور کنگھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ایجاد ہے۔ سوال: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیٹے کی وفات پر ان کو جڑ کٹا کا طعنہ دینے والا کون تھا؟ جواب: عاص بن وائل اور ابو لہب نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جڑ کٹا کہا جب آپ کے صاحبزادے کا انتقال ہوا۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی۔ ترجمہ: بے شک تیرا دشمن ہی جڑ کٹا ہے۔ سوال: کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایڑیوں پر گوشت تھا؟ جواب: حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایڑیوں پر بہت کم گوشت تھا۔ اسے ترمذی نے روایت کیا ہے۔ سوال: اونٹنی کے قتل کی خبر سن کر حضرت صالح علیہ السلام کا کیا رد عمل تھا؟ جواب: اونٹنی کے قتل کی خبر سن کر حضرت صالح علیہ السلام دھاڑے مار مار کے رونے لگے اور کہا کہ اب اس قوم کو اللہ کے عذاب سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ سوال: قرآن میں آیات تسبیح کتنی ہیں؟ جواب: 100۔ سوال: اس مقام کا نام بتائیں جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ختنہ فرمایا تھا۔ جواب: ملک شام کا مقام قدوم۔ سوال: حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کس دن ایمان قبول کیا؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ نے بروز منگل ایمان قبول کیا تھا۔ سوال: حضرت لوط علیہ السلام کس کے بھتیجے تھے؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام کے۔ سوال: نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خاندان قریش کیوں کہلاتا ہے؟ جواب: جناب فہر بن مالک کی وجہ سے ان کا لقب قریش تھا۔ سوال: سورہ آل عمران کے معنی کیا ہیں؟ جواب: سورہ آل عمران کے معنی عمران کی اولاد ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیوز پسند آئی ہوں گی، تو میرے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکیں۔ جزاک اللہ۔